अस्सलाम वालेकुम। मैं बिलाल खान नियाज़ी। मेरा तल्लुक़ मीडिया से है। मैं एक सहाफ़ी हूँ। गुज़िश्ता 9 साल से जो सहाफ़त का प्रोफ़ेशन है मैं उससे मुंसलिक हूँ। अगर मैं अपना मज़ीद तारुफ़ करा सकूँ तो मैंने गुज़िश्ता 8 साल में जो रिपोर्टिंग है वो साउथ पंजाब में की, मुल्तान में की, और मैं वहाँ पे एक प्रोग्राम था न्यूज़ नाइट जो कि पब्लिक इश्यूज़ के हवाले से था। मैं उसको होस्ट करता रहा और तकरीबन मैंने 4 से 5 साल उस प्रोग्राम को होस्ट किया है। उसके बाद मैं तकरीबन 1 साल से इस्लामाबाद में जो सहाफ़त है वो कर रहा हूँ, और इस्लामाबाद में जो पार्लियामेंट की बीट है मैं उसको कवर करता हूँ। उसके साथ साथ मैं एजुकेशन और साइंस एंड टेक्नोलॉजी की जो बीट्स हैं उन पे इस्लामाबाद में तकरीबन 1 साल से काम कर रहा हूँ। हमारे यहाँ अक्सर तनकीद की जाती है, सहाफ़त के प्रोफेशन पे काफ़ी ज़्यादा तनकीद की जाती है, और आजकल कुछ ज़्यादा ही तनकीद की जा रही है। लेकिन अगर हम ओवरऑल इस हवाले से, इस तनकीद के हवाले से बात करें तो कहीं पर ये तनकीद वैलिड है और कहीं पर ये तनकीद अनवैलिड है, क्योंकि उसकी रीज़न ये है कि हम बाज़ औक़ात उस जगह, उस तबके को या उस कम्युनिटी को तनकीद का निशाना बना रहे हैं जो कि पहले ही महदूद हो चुकी है। आप कह रहे हो कि सहाफ़ी कैसे महदूद हो चुका है। हम सबके सामने है कि हमारे यहाँ जो एक्ट्स बन चुके हैं, जो कवानीन बन चुके हैं, उस पर एक रियासत के अंदर रहते हुए एक सहाफ़ी को भी उसी तरह से उस पर इम्प्लीमेंट करना है, उसको फॉलो करना है जैसे एक आम सिटीज़न माशरे में किसी भी कानून की पाबंदी करता है। चाहे वो कानून उसको पसंद हो या ना हो, उसको फॉलो करता है। तो सहाफ़ियों पे तनकीद की जाती है कि जैसे ये खुद से तमाम जो बयानिए है उसे प्रोपेगेट करते दिखाई देते हैं, या फिर जो सहाफ़ियों के पास एक तनकीद का क्वेश्चन था वो उसको यूज़ नहीं कर पाते। माज़ी में हमने ये देखा कि जो सहाफ़त थी वो कदरे आसान थी, जिसमें हुकूमतें तनकीद को बर्दाश्त करती थी। हुकूमतों के पास जो तनकीद सहने का, जो हम कहें कि उनके पास जो कैपेसिटी थी वो बेहतर थी, और वो जब सहाफ़ी तनकीद करता था तो सहाफ़ी की तनकीद को वो बर्दाश्त करते थे। तो उसकी वजह से अगर कोई पब्लिक एहतजाज करती थी, कोई पब्लिक धरना देती थी या अपने मसाइल पर बात करती थी, तो उसको भी वो खुश दिली से कबूल करते थे। लेकिन जब माशरे में किसी कंट्री में फ्रीडम ऑफ स्पीच को समझा ये जाने लगे कि शायद ये सरकार के ख़िलाफ़ हमेशा प्रोपेगेंडे के लिए इस्तेमाल होती है या फिर रियासत को नुकसान पहुंचाने के लिए इस्तेमाल होती है, तो फिर पॉलिसियाँ पॉलिसियाँ चेंज हो जाती हैं। और इसी तरीके से हमने देखा कि चंद साल से हम मुसलसल देख रहे हैं, जब से ये पीक एक्ट तो अभी इम्प्लीमेंट हुआ, लेकिन इसकी जो कानूनी शक्ल है वो चंद साल पहले पार्लियामेंट में आना शुरू हो गई थी। जब पी के जैसे कवानीन बन जाते हैं या फिर सियासत को ये लगने लग जाता है कि किसी ने एक्स्ट्रा गुफ्तगू कर दी है, किसी ने ज़्यादा बोल दिया है और ये नहीं बोलना चाहिए, तो फिर एक सहाफ़ी के पास फिर क्या कैपेसिटी रह जाती है। फिर सहाफ़ी को सोच समझ के बोलना होता है। सहाफ़ी पहले भी सोच समझ के बोलता है, उसे मालूम होता है कि वो किस चीज़ पे, किस टॉपिक पे बात कर रहा है, किस तबके को तनकीद का निशाना बना रहा है, या फिर सहाफ़ी को ये भी मालूम होता है कि वो क्या जो टारगेट है उसको अचीव करना चाहता है। लेकिन रियासत ने ये समझना शुरू कर दिया कि नहीं, जो कुछ हमारी तरफ से दिया जाएगा तो उसे ही उस बयानिए को ही प्रमोट किया जाना चाहिए। एक जानिब रियासत की ये पॉलिसी अपने लिए या उस हुकूमत की पॉलिसी अपने लिए काफ़ी बेहतर है, लेकिन उसका नुकसान ये होता है कि माशरे में जो एक संजीदा गुफ्तगू होती है, एक पॉजिटिव गुफ्तगू होती है, उसका रुझान कम हो जाता है। एक मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, और मैं उस तनकीद का, उस बयानी का हरगिज़ हिस्सा नहीं हूँ और मुझे कोई मसला नहीं है किसी के लिबास से, लेकिन तनकीद क्यों हो रही है? उसकी वजह यह है कि जब माशरे में आप तामीरी गुफ्तगू को, तनकीदी गुफ्तगू को, या माशरे के लिए या रियासत के लिए या सरकार के लिए या मुल्क के लिए एक आने वाले दिनों में मुफीद गुफ्तगू को रोक दें, और फिर आप कहें कि जो हमारी तरफ से कहा जाए तो वही कुछ चलाया जाए, तो जब आप नहीं कहते तो उसके बाद हम क्या करें? एक सहाफ़ी क्या कर सकता है, या एक सोशल मीडिया एक्टिविस्ट क्या कर सकता है, या जो
لوگ اپنے گھنٹوں سوشل میڈیا کو دے رہے ہیں تو کیا کریں. تو انہوں نے پھر غریدہ فروخی کو ڈسکس کرنا ہے, اس کے لباس کو ڈسکس کرنا ہے. انہیں کوئی کنسرن نہیں ہے کہ جی امریکہ نے اور ایران کے جو معاملات پاکستان نے جتنی کاوش کی ہے اس کا پاکستان کو کتنا فائدہ ہوگا. جو پاکستان نے جو بالکل ہی دنیا کے مختلف ممالک کو اور اتنے وہ ممالک جن کا آپس میں تقریباً کہا یہ جا رہا ہے کہ 40 سال سے زیادہ 47 سال کا جو گیپ تھا, آپ نے پہلی بار ان کو ہائی آفیشلس کو آمنے سامنے بٹھا دیا. پہلے جان کیری یا پھر ان کے جواز ظریف وغیرہ بیٹھے, لیکن اب وہ ہائی لیول کے نیب سے دور تک بات آ گئی. تو یہ لوگ کیوں ڈسکس کریں, آپ نے تو بولنے کی اجازت ہی نہیں دی. تو پھر کس کو ڈسکس کیا جائے؟ پھر ان دی اینڈ غریدہ فروخی ایک جو ایلیمنٹ ہے اس کو ڈسکس کیا جاتا ہے. پھر معاشرہ اس کو گفتگو کرنا پسند کرتا ہے. تو اس حوالے سے سرکار کو سوچنا چاہیے کہ یہ معاملات کیوں دیکھنے کو ہمیں مل رہے ہیں. آج سے 4 سال پہلے اس طرح کی تنقید, اس طرح کی گفتگو نہیں تھی جو اب ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگوں کے پاس اب وہ ڈھونڈتے ہیں کہ کہاں پہ آ کے انہوں نے بات کرنی ہے. جب ان کو کچھ نہیں ملا, جب ان کو پتہ ہے کہ ہم باقی چیزوں میں بات کریں گے تو ہمارے لیے پرابلم ہو سکتی ہے, تو انہوں نے اس چیز کو ڈسکس کرنا شروع کر دیا جو کہ نہیں ہونی چاہیے تھی. اور یہ کسی صحافی نے اس کو ڈسکس نہیں کیا, اس کو عام آدمی نے ڈسکس کیا. پہلے جو صحافی ہے وہ عام آدمی کو ایک موضوع گفتگو فراہم کرتا تھا, اسے بتاتا تھا کہ ان موضوعات پہ آپ گفتگو کریں, آپ ان موضوعات پہ جو ہے آپ کے مسائل ہیں ان پہ آواز اٹھائیں. جب صحافی کو یہ روک دیا گیا تو اب آپ کے پاس جو پبلک ہے, 25 کروڑ جو عوام ہے, اس کے پاس اختیار, اس کو کوئی فیڈ کرنے والا تو ہے نہیں. پھر اس نے جو سوچنا ہے, جو سمجھنا ہے, جو اس کی کیپیسٹی ہے, اس کے مطابق اس نے بولنا شروع کرنا ہے. اور آج آپ نے دیکھا کہ آپ کی پیس ٹاک غریدہ فروخی ڈسکس ہوئی تھی لیکن نہیں ہونی چاہیے تھی. ریزن, آپ نے تو صحافیوں کو محدود کر دیا. آپ نے اب موبائل پوری قوم کے پاس ہے, اب ان کی مرضی. کیونکہ آپ نے تو کہا کہ جی صحافی جھوٹ بولتا ہے, آپ نے کہا کہ صحافی لفافہ لیتا ہے, آپ نے کہا کہ صحافی عجیب سے ان کے خلاف کمپنی چلتی ہیں. تو پھر ان حالات میں جو صحافی ہے وہ تو سائڈ پہ بیٹھا ہے, کونے میں بیٹھا ہے. اب یہ مقدمہ آپ کا اور پبلک کا ہے. اب جو آپ کی پبلک ہے وہ اگر وہ چیز بیانیہ نہیں پسند کرتی یا نہیں سننا چاہتی یا اس کی اتنی ابھی کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ اس طرح کے معاملات کو ڈسکس کر سکے, تو پھر اس طرح کی گفتگو معاشرے کا حصہ بنی تھی. تو میں تو یہی کہوں گا کہ جو ہماری سرکار ہے اس کو یہ سوچنا چاہیے, صحافیوں کو پتہ ہوتا ہے کہ ملک کی قوانین کیا ہیں, صحافیوں کو معلوم ہوتا ہے کہ نیشنل سیکورٹی کیا ہوتی ہے, صحافیوں کو معلوم ہوتا ہے کہ جو ملک کی پہچان ہے, ملک کا جو پوسٹ امیج ہے وہ کیسے دینا ہے. ہاں, سوشل ایکٹیوسٹ جو آپ نے موبائل کے تھرو جو لوگ اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں, تو پھر وہ رائے خود ایک بیانیہ بن جاتی ہے, وہ رائے خود جو ایک میسج ہے, اوپینین ہے, وہ بن جاتی ہے. پہلے صحافی کا یہ کام تھا کہ اس نے سوسائٹی کو کیسے بلڈ کرنا ہے, تو اب یہ صحافی کا کام نہیں رہ گیا, کیونکہ اب اس پہ خود پابندیاں ہیں, وہ خود کچھ کہہ نہیں سکتا, کچھ بول نہیں سکتا. تو اس کو کس نے سننا ہے, اس کو کس نے سیریس لینا ہے, یا اس کو کس نے کہنا ہے کہ یہ آزاد ہے. تو ریاست کے اس حوالے سے سوچنا چاہیے. یہ آج کی گفتگو تھی, میں نے کہا آپ سے اس حوالے سے شیئر کر دوں.